सबसे पहले आपको बताएं, दहशतगर्दों का शुमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। क्या ISPR के मुताबिक 6 दहशतगर्दों के गिरोह ने सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के हमले में लेफ्टिनेंट कर्नल और कैप्टन समेत 7 फौजी शहीद हो गए। क्लियरेंस ऑपरेशन में 6 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। दहशतगर्दों का शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला। ISPR के मुताबिक 6 दहशतगर्दों के गिरोह ने सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। ISPR का इस बारे में यह कहना है, दहशतगर्दों के हमले में लेफ्टिनेंट कर्नल और कैप्टन समेत 7 फौजी शहीद हो गए हैं। क्लियरेंस ऑपरेशन में 6 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। कराची में जालसाजी और सरकारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल के जरिए खरबों रुपयों की सरकारी जमीन लैंड माफिया और बिल्डर्स के हवाले करने का इंकशाफ। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पाबंदी के बावजूद रेवेन्यू अफसरान ने बड़े पैमाने पर अफसरान के साथ मिली भगत करके अलॉटमेंट्स की। मोहम्मद सलीम हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। जी मोहम्मद सलीम, बताएगा क्या माजरा है, क्या सामने आया है अभी तक? जी बिल्कुल, देखें, कराची में जालसाजी और सरकारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल के जरिए खरबों रुपयों की सरकारी जमीन 62 अफराद, लैंड माफिया और बिल्डर्स के हवाले करने का इंकशाफ हुआ है। ज़राए का ये कहना है कि वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम की जानिब से शुरू की गई गैर कानूनी अलाटमेंट की तफ्तीश 62 माफिया के दबाव पर रोक दी गई है। साबिक निगरान वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर बनाई गई तहकीकाती टीम को कराची की 4 अजला गरबी, शर्की, मलीर और केमाड़ी में जालसाजी की तफ्तीश करने का टास्क दिया गया था। शहर कायद में हजारों एकड़ सरकारी जमीन की गैर कानूनी अलाटमेंट, सरकारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल और बड़े पैमाने पर जालसाजी की तहकीकात का हुक्म दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक तहकीकाती टीम सिर्फ जिला गरबी की तहसील मंगो पीर में 5500 एकड़ अराजी पर की गई जालसाजी का तयन कर सकी है। ज़राए का यह भी कहना है कि तहसील मंगो पीर की तफ्तीशी रिपोर्ट महीना गुजरने के बावजूद मजीद कानूनी इक़दाम के लिए वज़ीर आला और चीफ सेक्रेटरी को ताहाल नहीं भेजी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक हजारों एकड़ सरकारी जमीन की गैर कानूनी अलाटमेंट, सरकारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल और बड़े पैमाने पर जालसाजी की अवामी शिकायत के बाद तहकीकात का आगाज किया गया था। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मननामे के बावजूद रेवेन्यू अफसरान ने बड़े पैमाने पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अफसरान के साथ मिली भगत करके अलॉटमेंट्स की। CMIT में बकाया रिकॉर्ड की मौजूदगी के बावजूद मजीद अजला की तहकीकात को 62 लैंड माफिया के दबाव पर बंद कर दिया गया है। अब तक की तहकीकात में बड़े पैमाने पर किए गए फ्रॉड में मुलविस सरकारी अफसरान, प्राइवेट अफराद और फायदा उठाने वाली शख्सियात का भी तयन किया गया है। कमेटी CMIT के मेंबर आगा एजाज पठान, सेक्शन ऑफिसर समेत दीगर पर मुश्तमिल तश्कील दी गई थी। ठीक है मोहम्मद सलीम, बहुत शुक्रिया इस बारे में अपडेट करने के लिए। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, उम्मीद है मखसूस नशिस्तों का फैसला हमारे हक में आएगा। IMF को खत में कर्ज प्रोग्राम रोकने का नहीं कहा था। वो बात पेशावर हाई कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया है, उसके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। हम उम्मीद रखते हैं कि अदलिया को वो वादा रिमाइंड कराते हुए उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट इसका जल्द फैसला करेगी। हमारा मौक़िफ़ यही है कि आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें रिजर्व सीट में से नहीं मिल सकती। इसलिए जो 80 सीटें ज़्यादा गई है, जिसमें से 67 सीट्स वुमेन की है और 11 सीट्स नॉन मुस्लिम की है, जो हमें मिलना था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलना था, उन सीटों का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ये हमारे हक में इसका फैसला करेगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, PTI ने एक शख्स के लिए पाकिस्तान को पसे पुरस्कार दिया। IMF से मुतालिबात क्यों कर रहे? मीडिया से गुफ्तगू में मुराद अली शाह ने कहा, IMF से NFC अवार्ड पर कटौती वाली बात नहीं सुनी। सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता बल्कि बढ़ सकता है। मजीद क्या कहा, अभी देखिए। हमने बड़ा क्लियरली कहा है कि जो 2010 का NFC का अवार्ड आया था वो आईनी 18वीं आईनी तरमीम से पहले आया था। उसके बाद सूबों को और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे दी गई हैं, तो उस हिसाब से अवार्ड को चेंज होना चाहिए। आईनी चीज़ों पे हम बात नहीं कर सकते जो आइन में लिखा है। NFC अवार्ड आइन में अब लिखा है कि सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता, बढ़ सकता है। तो वो उन्होंने ज़रूर उसको बात बताई होगी। उनकी जो, मुझे नहीं पता कि ये कंडीशन है भी कि नहीं है। एक शख्स के इंटरेस्ट में सिर्फ बात करते हैं और पाकिस्तान की आवाम को पीछे रखते हैं, उसको आगे रखते हैं, वही जवाब देते हैं।
علی امین گنڈاپور مدت پوری نہیں کر پائیں گے، 9 مئی میں ملوث کرداروں کو سزا ضرور ملے گی، سابق وفاقی وزیر فیصل راجہ کی میڈیا سے گفتگو۔ انہوں نے مزید کہا بانی پی ٹی آئی کو مولا جٹ کی سیاست چھوڑنی چاہیے، علی امین گنڈاپور مدت پوری نہیں کر پائیں گے، 9 مئی میں ملوث کرداروں کو سزا ضرور ملے گی۔ جمہوری کا قد کاٹ ایز اے سیاسی لیڈر بہت بڑا ہے، تو میں تو ان تک نہیں پہنچ سکتا، لیکن جو چیزیں میں نے ان کو اس ٹائم پہ کہی تھی وہ سن لیتے، کاش تو بہت بہتری ہوتی۔ آج بھی میری ان سے گزارش یہ ہوگی مولا جٹ کی سیاست چھوڑیں، جمہوری رستہ نکالیں، بھور سے نکالیں اپنے آپ کو بھی، پاکستان کو بھی، اداروں کو بھی اور قوم کو بھی، جو بھی 9 مئی کے اندر نامینیٹڈ ہیں۔ کوئی بھی آئینی ترمیم یا آرمی ایکٹ میں کوئی چیز کی ضرورت پڑے گی تو وہ ہونی چاہیے بھی اور ہو بھی جائے گی اور ہوگی بھی۔ 9 مئی کے اندر کسی کو اسپیئر نہیں کیا جائے گا۔ کب آپ کو بتائیں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے ارادے پختہ ہوں تو مہنگائی بھی کم ہو سکتی ہے۔ صحافی نے سوال کیا پاکستانی شہریت ملنے کے بعد کیسا لگ رہا ہے؟ وفاقی وزیر نے جواب میں کہا الحمدللہ۔ سب سے پہلے پی آئی اے کی نجکاری کو حتمی شکل دی جائے گی، حکومت کا کام پالیسی بنانا ہے، اداروں کا بزنس چلانا نہیں۔ مزید بولے اداروں کو چلانے کے لیے نجی شعبے کو آگے آنا ہوگا۔ ہمارا پورا جو میں نے پہلے بھی کہا پورا عزم ہے کہ امپلیمنٹیشن اور ایگزیکیوشن، اس وقت ڈیبیٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے ہم نے مہنگائی کو کیسے قابو کریں گے سر؟ آئی ایم ایف کا جو بوجھ ہے، جو ان کے مطالبات ہیں، اس کو کیسے مانیں گے جہاں پر جو ملی جلی حکومت ہے، پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ نہیں کر رہی؟ سب چیزیں ساتھ ساتھ ہو سکتی ہیں، صرف پہلا اقدام کیا ہے سر؟ پہلا اقدام کیا ہوگا آپ کی جانب سے؟ پہلا ہم آلریڈی جو ایف ڈی آر کی ریسٹرکچرنگ کی ہے اس کے سلسلے میں پہلے بات کر چکے ہیں۔ مجھے سر نجکاری ہوگی اداروں کی یا یہ ضرورت ہے وقت کی؟ آپ دیکھیے سب سے پہلے پی آئی اے ول گو تھرو دا فنشنگ لائن، اور اس کے بعد باقی اداروں کی گورنمنٹ ہیز نو بزنس ان ٹرمز آف بینگ ان بزنس۔ گورنمنٹ کا کام ہے کہ پالیسی فریم ورک دیں، پالیسی کنٹینیوٹی دیں، پرائیویٹ سیکٹر ہیز ٹو لیڈ دس کنٹری۔ سر یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں پیٹرول کی، گیس کی، مزید بجلی کی، کل رات کی آپ نے اناؤنسمنٹ دیکھ لی ہے۔ سر کب تک پاکستان میں رہنے کا ارادہ ہے؟ اب بھائی ادھر ہی ہیں، 6 سال ہو گئے ہیں مجھے، انشاءاللہ حکومت کے بعد ادھر ہی رہیں گے سر انشاءاللہ۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پلاسٹک کے نوٹوں کی سیریز کے اجرا سے متعلق خبروں کی تردید کر دی۔ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا نوٹوں کے کاغذ سے پولیمر میں تبدیل کیے جانے کے بارے میں فی الحال کوئی منصوبہ یا تجویز زیر غور نہیں ہے، یہ کہنا ہے اسٹیٹ بینک کا۔ کپاس پر مبنی کاغذ استعمال کرتا ہے جو سیکورٹی پیپرز لمیٹڈ کی طرف سے تیار کیا جاتا ہے، آپ کو اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں۔ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ نوٹوں کے کاغذ سے پولیمر میں تبدیل کیے جانے کے بارے میں فی الحال کوئی منصوبہ یا تجویز زیر غور نہیں ہے۔ اسٹیٹ بینک کپاس پر مبنی کاغذ استعمال کرتا ہے جو سیکورٹی پیپرز لمیٹڈ کی طرف سے تیار کیا جاتا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پلاسٹک کے نوٹوں کی سیریز کے اجرا سے متعلق خبروں کی تردید کر دی ہے اور اس بارے میں اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی پوتی فاطمہ بھٹو کے ہاں بیٹے کی پیدائش۔ فاطمہ بھٹو نے بیٹے کا نام میر مرتضیٰ رکھ دیا۔ فاطمہ بھٹو کی جانب سے سوشل میڈیا ایپ پر مداحوں کو خوشخبری سنائی گئی ہے۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی پوتی فاطمہ بھٹو کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے۔ فاطمہ بھٹو نے بیٹے کا نام میر مرتضیٰ رکھ دیا۔ فاطمہ بھٹو کی جانب سے سوشل میڈیا ایپ پر مداحوں کو خوشخبری سنائی گئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ express.pk۔ ایکس اور فیس بک پر فالو بھی کر سکتے ہیں، تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز، رکھیے ہر خبر پر نظر۔